रसूल करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आपने फरमाया कि 5 रातें जो शख्स इबादत में गुजार लेता है तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत का परवाना अता फरमाते हैं। उनमें से क्या है? लैलत तरविया व लैलत आरफा, 8 जिलहज्जा की रात और 9 जिलहज्जा की रात। 8 जिलहज्जा यौम तरविया कहलाता है और 9 जिलहज्जा यौम आरफा कहलाता है, और लैलतुल फितर छोटी ईद की रात और लैलतुन नहर बड़ी ईद की रात, और ये 15 शाबान की रात। 5 रातें ये अल्लाह की इबादत में गुजार लो। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जहन्नम से खुलासी मिल जाती। इसका मतलब ये नहीं कि 5 रातें को गुजारने के बाद फिर जो चाहो जो है नऊज़ बिल्लाह हराम खाते रहो ना, ये मुराद नहीं है। बाकी चीजों से बचो और ये काम करो। और इन 5 रातों में नबी का फरमान है अल्लाह से मांगो, अल्लाह ताला दुआ कबूल फरमाते, अल्लाह दुआ कबूल फरमाते हैं। अब आगे मैं चंद वो अर्ज के देता हूँ। अहादीस में फरमाया कि इस रात, ये बाबरकत रात, अल्लाह ताला इतने लोगों की मग़फ़िरत फरमाते हैं जो कबीले बनु कलब के, बकरियों के बालों के बकदर इंसानों के, लेकिन 1 2 3 4 8 किस्म के गुनाह ऐसे बयान फरमाए हैं। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए कि जो इन गुनाहों में मुब्तला होगा इस बाबरकत रात भी उसकी मग़फ़िरत नहीं होती। सबसे पहले फरमाया मुशरिक, अल्लाह के राज़ात के साथ, अल्लाह के सिफ़ात के साथ कोई शख्स किसी को भी, फरिश्ते को, नबी को, वली को शरीक करेगा, उसकी मग़फ़िरत इस रात को भी नहीं होती। इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिक, अल्लाह मुशरिक की मग़फ़िरत कभी नहीं करता। अल्लाह हम सबको बचाए। दूसरा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बदकार खातून जो पेशेवर ये चीज़ें हैं मुस्तकिल इनका मामूल बनाए हो, तौबा इस्तिग़फ़ार के बगैर मर गई, अल्लाह उसकी मग़फ़िरत नहीं करते। इसी मिंबर से मैंने हदीस बयान की थी, सही हदीस। हुज़ूर ने फरमाया कि जब 2 बदकारी करते हैं, ईमान निकल कर साहिबान की तरह इंसान से हट कर अलग हो जाता है। जब इस गलत काम से फारिग होते हैं दोबारा ईमान अंदर दाखिल होता है। तो ये गुनाह इतना बड़ा है जो पेशेवर जो तौबा इस्तिग़फ़ार न करें, इस रात को भी इसकी मग़फ़िरत नहीं होती। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। नंबर 3, किसी शख्स को कत्ल करने वाला नाहक, और याद रखें नाहक कत्ल, हक वाला कत्ल सिर्फ और सिर्फ अदालत कर सकती है। ये मैं और आप किसी को भी कत्ल करेंगे ये नाहक कहलाएगा। मैं अगर यहूदी को पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, इसराइल में वहाँ फ़लस्तीन में नहीं, यहाँ पाकिस्तान में अगर मैं यहूदी को कत्ल करता हूँ नाहक कत्ल है, मैं हिंदू को कत्ल करता हूँ नाहक कत्ल है, यहाँ पाकिस्तान में मैं अपने भाई के कातिल को कत्ल करता हूँ, ये भी नाहक कत्ल है। मैं जानता हूँ, मैंने अपने आंखों से देखा है, इसने मेरे भाई को कत्ल कर लिया है, अपने आंखों से मैंने देखा है, और मुझे फिर भी कत्ल करने की इजाजत नहीं, अदालत करेगी, अदालत इंसाफ नहीं देती, तब भी मुझे कत्ल करने की इख्तियार नहीं है। तो नाहक कत्ल का मतलब क्या हो गया? अदालती इंतजाम से हट कर कोई शख्स कत्ल करता है, यह सब का सब नाहक कत्ल है। अल्लाह का नबी का फरमान है, खुद अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं वमन यक़्तुल मुअमिना मुतअम्मिदा, जो शख्स नाजायज किसी को कत्ल कर लेता है कसदन फजज़ाउहु जहन्नम, वो जहन्नम में जाए। तो मेरे नबी ने फरमाया इस रात जहाँ इतनी अल्लाह की मग़फ़िरत की जो है वो हवाएं चलती हैं, किसी को कत्ल करने वाले की इस रात को भी मग़फ़िरत नहीं होती। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमा। 3 हो गए। चौथा, वो कि कत्ल तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ कोई नहीं किया होगा इंशाअल्लाह। ये वाला गुनाह अल्लाह हम सब से बचाए, हम सब को बचाए। कीना, बुग़्ज़ रखना, इसने ऐसा किया था, उसने ऐसा किया था, इसमें तो पहले सबसे लेकर आखिर तक सारे के सारे होते हैं कि वो बहनों से, वो बाहर की बात नहीं, ये कीना जो है ये अपने भाइयों से होता है, अपने बहनों से होता है। चचेज़ात, ममूज़ात, फुफीज़ात, खालाज़ात, उन्होंने फला मौके पर ये किया, उन्होंने फला मौके पर, इससे मुतालिक तफसीलात में नहीं जाते, मैं सिर्फ वो बताता हूँ हल्का सा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये इस बाबरकत रात में भी ये शख्स मग़फ़िरत का मुस्तहिक नहीं है। अल्लाह इस गुनाह से मैं और आप सबको बचाए। 5वां, कता ताल्लुक़ करने वाला, ला यदखुलुल जन्नत क़ातिउन, बुखारी मुस्लिम की मुत्तफ़क़ अलैहि रिवायत, कता रहमी करने वाला जन्नत में नहीं जाएगा। इस रात को भी इसकी मग़फ़िरत नहीं होगी। जहाँ अल्लाह की रहमत जो है वो जोश मार रही है, बारिश की तरह बरस रही है,
لیکن قطع رحمی کرنے والا یہ اس رات کو وہ اس مغفرت کا مستحق نہیں ہوتا۔ لہذا اگر ہم چاہتے ہیں کہ یہ بابرکت رات ہماری مغفرت ہو تو کسی سے ناراض ہے تو سلام دعا کر لیا کرو۔ اگر آپ سمجھتے ہیں یار سلام دعا کے بعد پھر وہ میرے ساتھ جو ہے گڑبڑ کرے گا، فلاں نقصان پہنچائے گا، تو آپ کو یہ نہیں کہا ہم نے گھر میں دعوت کر کے روزانہ دعوتیں کرو، بس راستے میں ملا السلام علیکم اور خیریت، ان کا کوئی بیمار ہو گیا بیمار پرسی کر لی، فوتگی ہو گئی تو جنازے میں تشریف لے گئے، درمیان میں مل گئے سلام دعا کر لو، سلام دعا کر لو، یہ اتنا کافی ہے۔ تو قطع رحمی کرے گا اس رات میں بھی اس کی مغفرت نہیں ہوگی۔ اور چھٹا، والدین کا نافرمان، والدین کا نافرمان، اور یہ والدین کے نافرمان کی جو اس رات کو بھی مغفرت نہیں ہوگی۔ وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، قرآن مجید میں ایک جگہ نہیں، 5 مقامات پر اللہ تعالیٰ نے والدین کو اپنے ذات کے ساتھ ملا کر ذکر فرمایا ہے۔ وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، اللہ نے یہ فیصلہ فرمایا، یہ حکم دیا ہے، عبادت اکیلے اللہ کی ہوگی، تنہا اللہ کی ہوگی، اور اللہ نے یہ بھی حکم دیا ہے کہ تم والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ ٹائم کم رہ گیا ورنہ ابھی تازہ جو ہے ایک قانون پاس ہو گیا ہے، نعوذ باللہ، کفریہ قانون، اور وہ قانون آپ نے پاس کیا ہے، وہ قانون آپ نے پاس کیا ہے۔ ادھر اس کونے میں بیٹھنے والے میرے بھائی سے لے کر وہ اس کونے میں بیٹھنے والے داڑھی والے ہمارے مولوی صاحب، اور یہاں اس صاحب سے لے کر ادھر تک، کیونکہ اس حکومت نے پاس کیا ہے، اس حکومت کو ووٹ آپ نے دیا ہے۔ قانون کفریہ ہے، قانون 100% کفریہ قانون پاس ہو گیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اعلان جنگ ہو گیا، اور اس جنگ میں گولی آپ نے دی، چلا اگرچہ وہ رہا، چلا فلاں حکومت رہی ہے، اس کے ہاتھ میں گولی آپ نے دی ہے۔ میرے نبی نے فرمایا ایک تیر پر صلی اللہ علیہ وسلم 3 آدمی کی مغفرت ہوتی ہے، ایک تیر پر، تیر بنانے والا، تیر پکڑانے والا، آگے تیر چلانے والا۔ ہوئے ہوئے، جب مومن کے لیے یہ ہے تو جو تیر مسلمانوں کو لگے گا تو وہ تیر بنانے والا کافر وہ بھی جہنم میں جائے گا، وہ تیر پکڑانے والا کافر وہ بھی جہنم میں جائے گا، وہ تیر چلانے والا کافر وہ بھی جہنم میں جائے گا۔ تو اسمبلی میں پاس کرنے والا وزیر، اس وزیر کو بنانے والے اسمبلی کے ممبران، اور ان ممبران کو بنانے والے تم ووٹر۔ اب میں آپ کے بارے میں نہیں کہتا، اپنا بتاؤ تم کہاں کھڑے ہو؟ معذرت کے ساتھ اللہ مغفرت فرمائے، آمین کہہ دو۔ قانون کفریہ پاس ہو گیا، اور قانون بنایا ان حضرات نے، وہ بنانے والوں کو بیچ دیا آپ نے۔ اب آپ بتائیں آپ کہاں کھڑے؟ خیر وہ تفصیل الگ ہے۔ تو میرے نبی نے فرمایا کہ والدین کا نافرمان اس کی مغفرت اس رات کو بھی نہیں ہوگی۔ اور 7واں، شراب کا عادی، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس رات اس کی بھی مغفرت نہیں ہوتی۔ شراب کے عادی کا تو یہ ہے، تو آج کل شراب سے ہٹ کر بہت سے نشے اور بھی آ گئے، روزانہ نئے نشے آ رہے ہیں۔ پہلے تو نسوار، سگریٹ 2 باتیں تھیں، اس کے بعد اور چرس آ گیا، افیون آ گیا، پتہ نہیں کیا آ گیا، آج کل اور شیشے اور فلاں کیا نام کے جو آ رہے ہیں، اور نئے طریقے سے یہ ہماری نوجوان نسل کو بگاڑا جا رہا ہے، قصداً نوجوان نسل کو بگاڑا جا رہا ہے۔ تو 7واں، اللہ کے نبی نے فرمایا شراب کے عادی کی مغفرت اس رات کو بھی نہیں ہوگی۔ اور آخری، رسول کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کی شلوار، جس کا ازار ٹخنوں سے نیچے ہو، اللہ اس رات اس کی مغفرت نہیں فرماتا۔ کتنا سخت قسم کا گناہ ہے۔ ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامۃ ولا ینظر الیہم ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم۔ 3 بندے نہ اللہ تعالیٰ نظر رحمت فرمائیں گے، نہ انہیں گناہوں سے پاک کریں گے، نہ ان سے اللہ تعالیٰ گفتگو فرمائیں گے۔ ان میں سے فرمایا ان کے لیے دردناک قسم کا عذاب ہے۔ المسبل ازار، جو اپنے جو ہے وہ ازار کو، شلوار کو ٹخنوں سے نیچے رکھتا ہے۔ خیر تفصیلات میں نہیں جاتا، مختصر میں نے عرض کیا کہ شب برات کی فضیلت ثابت ہے۔
شب برات کی فضیلت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ صحابہ کرام تابعین اس رات کا خصوصی اہتمام کیا کرتے تھے، عبادت کرتے تھے، اور یہ بھی عرض کیا اس رات کے لیے مخصوص کوئی عبادت نہیں ہے۔ اور یہ میں نے عرض کیا کہ 8 قسم کے گناہ ایسے ہیں جن کے کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ اس رات بھی معاف نہیں فرماتے۔